अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना में आइंदा 3 दिन तक बारिश का इम्कान। 29 अप्रैल को हैदराबाद के एलबी स्टेडियम में तेलंगाना हुकूमत की दावत इफ्तार। वजीर आला के चंद्रशेखर राव से प्रशांत किशोर की मुलाकात। कर्नाटक में मजीद 3 मुस्लिम तालिबात ने हिजाब मसले पर छोड़ दिया इम्तिहान। और अब खबरों की तफसील। महकमे मौसमियात ने कहा है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान तेलंगाना के बाज़ अजला में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है और 30 से 40 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से तूफ़ानी हवाएं चलेंगी। अपने बुलेटिन में उसने कहा कि 25 और 26 अप्रैल को रियासत के चंद अजलास में बारिश का इम्कान है। आइंदा 5 दिनों के दौरान तेलंगाना में बाज़ मकामात पर हल्की ता औसत या फिर गरज चमक के साथ बारिश होगी। मीडिया की इत्तला के मुताबिक तेलंगाना में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान निज़ामाबाद ज़िले में बाज़ इंतखाबी हिकमत अमली के माहिर प्रशांत किशोर ने हफ्ते को प्रगति भवन में वजीर आला और सदर टीआरएस के चंद्रशेखर राव से मुलाकात की। इस मौके पर रियासती और कौमी सियासत पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। कांग्रेस क़यादत के साथ हालिया मुलाकातों के बाद प्रशांत किशोर की हैदराबाद में वजीर आला के चंद्रशेखर राव से मुलाकात को सियासी हलकों में तजस्सुस से देखा जा रहा है। दोनों के दरमियान बातचीत सुबह से शाम तक जारी रही। मुज़ाकरात इतवार को भी जारी रहेंगे। ज़राए से मालूम हुआ है कि प्रशांत किशोर ने हफ्ते की रात प्रगति भवन में क़याम किया। प्रशांत किशोर पहले ही टीआरएस के साथ एक माहिदे के तहत अपनी टीम के साथ रियासत में सियासी और नज़्म व नस्क़ की सूरत हाल पर एक सर्वे कर चुके हैं। पहले 30 हलकों में सर्वे के नताइज दिए गए, उसके बाद 192 हलकों का सर्वे किया गया। लगता है कि प्रशांत किशोर ने ताज़ा सर्वे रिपोर्ट केसीआर को पेश कर दी है। केसीआर ने इतवार को भी प्रशांत किशोर से बातचीत जारी करने का फैसला किया ताकि मुस्तक़बिल की सरगर्मियों पर तबादला ख्याल किया जा सके। 27 तारीख को टीआरएस की 21वीं यौम तासीस के मौके पर हैदराबाद के HICC में एक प्लीनरी मुनक़िद होने वाली है। उस प्लीनरी में वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव और प्रशांत किशोर की ताज़ा तरीन सर्वे पेश करेंगे। तेलंगाना हुकूमत की जानिब से हैदराबाद के एलबी स्टेडियम में 29 अप्रैल को दावत इफ्तार का एहतमाम किया जा रहा है। रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने ओहदेदारों को हिदायत दी है कि वो 29 अप्रैल को हुकूमत की जानिब से दी जाने वाली इफ्तार पार्टी के तमाम इंतजामात मुकम्मल करें। उन्होंने कहा कि तेलंगाना रियासत हर मजहब के एहतराम करते हुए रियासत में गंगा जमनी तहजीब को फ़रोग़ दे रही है। अपने से आधी उम्र की लड़की से दूसरी शादी की खुशी में एक शख्स ने 46 लाख रुपए से महरूम हो गया। शातिर खातून ने उस शख्स को बहला फुसला कर मीठी बातें करते हुए ठग लिया। इस ताल्लुक से हैदराबाद साइबर क्राइम पुलिस से शिकायत की गई है। तफसीलात के मुताबिक जूबली हिल से ताल्लुक रखने वाले 50 साला शख्स ने दूसरी शादी का फैसला किया। उसने मैट्रिमोनियल साइट पर अपना प्रोफाइल अपलोड किया, जिसके बाद एक लड़की की डीपी के साथ फेसबुक से उसे एक फ्रेंड रिक्वेस्ट रवाना की गई। उसने उसे कबूल कर लिया। लड़की ने 50 साला शख्स से कहा कि वो उसे काफ़ी पसंद है और वो उससे शादी करना चाहती है। लड़की ने बताया कि वो इंजीनियरिंग की तालीम हासिल कर रही है। लड़की ने फ़ीस की अदायगी और कोरोना से मुतासिर होने के अलावा मुख्तलिफ बहानों से उससे 46 लाख रुपये वसूल कर लिए। रकम से महरूम होने के बाद उस शख्स को धोखाधड़ी का इल्म हुआ और उसने पुलिस से शिकायत की। ज़िले पेद्दापल्ली में पेश आए खौफनाक सड़क हादसे में 2 अफराद मौके पर ही फौत हो गए, जबकि दीगर 5 जख्मी बताए गए हैं। ये हादसा ज़िले के पेद्दा कव्वाल के पास राज्य राहदारी पर उस वक्त पेश आया जब मध्य प्रदेश से हैदराबाद जाने वाली स्कॉर्पियो ने सड़क के किनारे खड़ी हुई DCM वैन को टक्कर दे दी। हादसे में 25 साला चित्रामुखी और 40 साला राम की मौके पर ही मौत हो गई। गाड़ी में सवार दीगर 5 अफराद जख्मी हो गए हैं। उन्हें इलाज के लिए करीमनगर के हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। महलुकीन और जख्मी मजदूर बताए गए हैं। जगतियाल से 4 दिन कबल अचानक लापता होने वाले नौजवान की आज एक केनाल में नाश बरामद हुई। तफसीलात के मुताबिक मेडपल्ली मंडल के पोरमला से ताल्लुक़ रखने वाले के रामकृष्णा अफराद ख़ानदान के साथ कुछ बरसों से जगतियाल में मुकीम है। उनका दूसरा बेटा 27 साला राहुल 19 अप्रैल को घर से रवाना हुआ था, लेकिन वापस नहीं लौटा। 3 दिन तक तलाश करने के बाद उसके घर वालों ने पुलिस में गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाई और आज सुबह राहुल की नाश जगतियाल के मज़ाफ़ात में वाक़ नौकापल्ली के केनाल से बरामद हुई। राहुल
نے خودکشی کر لی یا اس کا کسی نے قتل کر دیا ہے، اس کا پتہ نہیں چل پایا ہے۔ پولیس اس سلسلے میں ایک مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ راہل کا بڑا بھائی 29 سالہ رنجیت گزشتہ سال مئی کے مہینے میں پھانسی لے کر خودکشی کر لی تھی۔ 1 سال کے اندر 2 بیٹوں کی موت پر اس کے گھر میں ماتم مچ گیا ہے۔ یونیورسٹی گرانٹس کمیشن اور آل انڈیا کونسل فار ٹیکنیکل ایجوکیشن نے کہا ہے کہ پاکستان کی ڈگریاں ہندوستان میں نہیں چلیں گی۔ ہندوستانی طلباء اور بیرونی ممالک میں مقیم ہندوستانی افراد کو مشورہ دیا ہے کہ وہ پاکستان کے کسی بھی تعلیمی ادارے میں داخلہ نہ لیں، کیونکہ پاکستان کی ڈگری ہندوستان میں اعلیٰ تعلیم یا ملازمت کسی کے لیے بھی کارآمد ثابت نہیں ہوگی۔ خلاف ورزی کرنے والوں کو انتباہ دیا گیا ہے کہ وہ ہندوستان میں اعلیٰ تعلیم اور ملازمت کے لیے نااہل ہوں گے۔ یہ قوانین ہندوستانی شہریوں کے ساتھ ساتھ اوورسیز سٹیزن آف انڈیا پر بھی لاگو ہوتے ہیں۔ AICTE نے واضح کیا ہے کہ پاکستان سے ہندوستان آنے والے تارکین وطن یہاں ملازمت کے اہل اس وقت ہوں گے اگر ان کے بچوں نے یہاں کی شہریت حاصل کی ہے، تاہم انہیں مرکزی وزارت داخلہ سے سیکورٹی کلیئرنس سرٹیفکیٹ حاصل کرنا ہوگا۔ کرناٹک کے اڈوپی ضلع میں مزید 3 مسلم طالبات ہفتے کو ریاضی کے امتحان میں نہیں آئیں۔ ایک دن قبل یعنی جمعہ کو 2 لڑکیوں نے اپنے سر سے اسکارف اتارنے سے انکار کر دیا تھا۔ انہیں امتحانی ہال سے بھیج دیا گیا تھا۔ یہ 5 طالبات سپریم کورٹ میں حجاب کیس میں درخواست گزار ہیں۔ الماس AH، ہجرا شفا اور عائشہ پلوکر کو دیودیا PU کالج میں ریاضی کا پرچہ لکھنا تھا، جو اڈوپی میں گورنمنٹ PU کالج کے طلباء کا امتحانی مرکز ہے۔ جمعہ کو جن 2 طالبات کو امتحان دینے کی اجازت نہیں دی گئی تھی، ان کا تعلق کامرس اسٹریم سے تھا، جبکہ 3 سائنس کے طالبات جن کے امتحانات ہفتے کو شروع ہوئے تھے۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ کے پڈوچیری کے دورے کے خلاف اتوار کو یہاں سارم میں اپوزیشن بائیں بازو کی جماعتوں کانگریس اور اتھلائی پروتھیا کچھی VC کے کارکنوں نے سیاہ جھنڈے دکھائے اور ان کے خلاف نعرے بازی کی۔ یہ مظاہرے امت شاہ کے اس مبینہ بیان کے خلاف کیے گئے ہیں جس میں انہوں نے کہا تھا کہ تمام ریاستوں میں ہندی کو لازمی قرار دیا جائے گا اور ہندی انگریزی کے بجائے لنگ زبان ہوگی۔ اس کے علاوہ مرکز کے زیر انتظام علاقے میں مالی بحران کو ختم کرنے کے لیے اضافی فنڈز فراہم کرنے اور 70% مرکزی گرانٹ کی فراہمی اور یونین کے پرانے قرضوں کو معاف کرنے کے اسمبلی انتخابات کے وقت کیے گئے وعدے کو پورا کرنے میں مرکزی حکومت کی ناکامی کے سلسلے میں یہ مظاہرے دباؤ پیدا کرنے کے لیے کیے گئے ہیں۔ ہندوستانی مسافر اب یونیفائیڈ ادائیگیوں کا انٹرفیس یعنی UPI پر مبنی ایپس کا استعمال کرتے ہوئے متحدہ عرب امارات میں بغیر کسی رکاوٹ کے ادائیگی کر سکتے ہیں۔ بہت سے لوگوں کو حیرت ہوگی کہ یہ کیسے ممکن ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نیشنل پیمنٹ کارپوریشن آف انڈیا نے خلیجی ممالک میں UPI کی بنیاد پر ادائیگیوں کو فعال کرنے کے لیے مشرق بینک کی NEO پے کے ساتھ شراکت داری کی ہے۔ متحدہ عرب امارات میں ہندوستانی تارکین وطن کی بہت زیادہ آبادی ہے اور ادائیگی کے طریقوں میں سے ایک کے طور پر UPI کا ہونا ہندوستانی مسافروں کے لیے ملک میں ادائیگی کرنا بہت آسان بنا دے گا۔ سال 2021 میں UPI خدمات بھوٹان میں اس کے مرکزی بینک رائل مانیٹری اتھارٹی کے تعاون سے شروع کی گئیں۔ سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اکھلیش یادو نے سیتاپور جیل میں بند رامپور کے رکن اسمبلی اعظم خان کو لے کر بڑا بیان دیا ہے۔ انہوں نے لکھنؤ میں کہا کہ سماجوادی پارٹی اعظم خان کے ساتھ ہے اور پارٹی ان کی ضمانت کے لیے کوشش کرے گی۔ واضح رہے کہ گزشتہ کچھ دنوں سے رامپور کے رکن اسمبلی اور سماجوادی پارٹی کے سینئر لیڈر کے حامی اکھلیش یادو پر مدد نہیں کرنے کا الزام لگا رہے تھے۔ یہی نہیں، اس وجہ سے کئی لیڈروں نے سماجوادی پارٹی سے استعفیٰ بھی دیا تھا۔ بہرحال سماجوادی پارٹی کے سربراہ اکھلیش یادو نے UP اسمبلی انتخابات کے نتائج کے بعد اعظم خان کو لے کر کوئی بیان دیا ہے۔ یہی نہیں، اس دوران ان پر سماجوادی پارٹی کے کئی بڑے مسلم لیڈر بھی رامپور رکن اسمبلی کو نظر انداز کیے جانے کا الزام لگا چکے ہیں۔ ساتھ ہی سوال اٹھا چکے ہیں کہ کیا ملائم سنگھ یادو جیل میں بند ہوتے تو سماجوادی پارٹی کے سربراہ کوئی کوشش نہیں کرتے۔ اس درمیان اکھلیش یادو سے سیتاپور جیل میں بند اعظم خان سے سماجوادی پارٹی وفد کے ملاقات نہیں ہونے پر سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ اس بارے میں مجھے کوئی اطلاع نہیں ہے۔ واضح رہے کہ اتوار کو سماجوادی پارٹی کے سربراہ کی ہدایت پر کئی اراکین اسمبلی کے ساتھ سابق وزیر روی داس ملہوترا سیتاپور جیل پہنچے تھے، لیکن ان کی اعظم خان سے ملاقات نہیں ہو سکی۔ مسٹر پرفیکٹ عامر خان کی مشہور فلم غلام کی طرح ہیروئن کو گود میں بٹھا کر گاڑی چلانے والا نوجوان مشکلات میں گھر گیا۔
चाजा राजनगर पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। तफसीलात के मुताबिक गंडलपेट और चाटा नगर की सड़क पर एक नौजवान जिसका नाम एससी स्वामी बताया गया है, अपनी माशूका के साथ मोटरसाइकिल पर जा रहा था। उसने लड़की को अपनी गोद में बिठा लिया था। गाड़ी चलाने के दौरान वो अपनी माशूका के साथ बोसेबाजी भी कर रहा था। नौजवान के खिलाफ लापरवाही से गाड़ी चलाने के अलावा दीगर दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। नौजवान की इस हरकत का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्ताम से क़ब्ल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। तेलंगाना में आइंदा 3 दिन तक बारिश का इम्कान। 29 अप्रैल को हैदराबाद के एलबी स्टेडियम में तेलंगाना हुकूमत की दावत इफ्तार। वजीर आला के चंद्रशेखर राव से प्रशांत किशोर की मुलाकात। कर्नाटक में मजीद 3 मुस्लिम तालिबात ने हिजाब मसले पर छोड़ दिया इम्तिहान। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर अख्ताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबीहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।